आना शुरू हो गए। बेशर्मिक इंतहा देखिए कि इस वक्त इंपोर्टेड वजीर आजम वो कहता है कि मैंने पुलिस को पैसे दिए थे, पुलिस को इतने पैसे दिए, उसका हिसाब दे। वो बेशर्म आदमी, 100 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं। अगर आप इसको रोक नहीं सकते, आप अमेरिका की गुलामी करके किसी की जंग में जाके हमारे खून का सौदा कर चुके हैं, तो इतने बेशर्म क्यों बनते हैं? हमें तो अपनी लाशें निकालने का वक्त देते हैं, हमें तो इतना टाइम देते हैं कि हम अपने प्यारों को दफना देते। आप तो वही हो ना जिसने कहा था कि अटक के उसके पार जितने हमले करने करो, अटक के इस पार मत आओ। क्यों? आपके खून का रंग लाल है और हमारे खून का रंग ही बदला हुआ है। क्यों इतना जुल्म करते हैं मेरे पाकिस्तानियों? यहाँ पे बात खत्म नहीं होती, उसके बाद ट्वीट पे ट्वीट शुरू हो जाते हैं। और ट्वीट पे ट्वीट शुरू होते क्या कहा जाता है? ट्वीट पे ट्वीट शुरू के कहा जाता है, मैं सवाल करता हूँ कि जून में जब पहला सरहद पार लोग आए तो हमने सवाल उठाया था, सवाल उठाए कि लोग कहां से आए। पांच सवाल पूछते हैं हमारे पुख्तून। पहला सवाल ये कि जब सरहद पे बाढ़ लग चुकी है तो लोग कहां से आए? ये सवाल आपका है, आपका सवाल है। जब हमारे अस्सी हजार लोग शहीद हो चुके, अमन आ चुका है, तो फिर क्यों ये बदअमनी आ गई है? क्या आपका ये सवाल है? हमारे 7,000 सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान हमारे हर घर से जनाजा निकला। इसमें एनपी के भी लोग हैं, पीटीआई के भी लोग हैं, जेयूआई के भी लोग हैं, मुस्लिम लीग के भी लोग हैं, अचकसई के पार्टी के भी लोग हैं, दूसरे पार्टी के भी लोग हैं, पीपल पार्टी के भी लोग हैं। जनाजा उठता है तो सबके घर से उठता है, तो फिर क्यों ये आग हमारे घरों में वापस लाई जा रही है? क्या आपका ये सवाल है? तो मेरे पाकिस्तानियों, हम यहाँ पे क्यों करे हैं? हम इसलिए करे हैं मलाकंड डिवीजन में जब जून में ये गेम शुरू की गई तो आपको पता है हमने क्या किया? आपकी तरह हम सड़कों पे निकले थे। जब हमें पता चला कि कोई हमारा साथ देने वाला नहीं है, कोई हमारी फरियाद सुनने वाला नहीं है, बल कमरों में फैसले हो चुके हैं, तो हमने क्या किया? हमने लोगों को मोबालाइज किया, लोगों को कहा कि सियासत से बालातर होकर अपने अमन के लिए निकलो। क्यों मेरे पाकिस्तानियों? जब जनाजा उठेगा तो सिर्फ मुराद के घर से नहीं उठेगा, आपके घर से भी उठेगा। अल्लाह ना करे अगर बेघर होंगे तो सिर्फ पीटीआई वाले नहीं होंगे, उन कैंपों में एनपीपी के भी लोग होंगे, मुस्लिम लीग के भी लोग होंगे, जेयूआई के भी लोग होंगे, पीपल्स पार्टी के भी लोग होंगे, तो क्यों कैंपों में जाए? मुझे याद है जब 2004 में पहला वजीरिस्तान में ऑपरेशन हुआ, हमने कहा था कि मत करो अमेरिका के कहने पे अपने लोगों के ऊपर बमबारी। फिर ड्रोन हमले शुरू हुए तो आप जरा याद करें जब कैंपों में लोग गए मेरे पाकिस्तानियों, और हम यूनिवर्सिटी से कैंपों में जाते थे, दिल दुखता था हमारे बापरदा खवातीन कैंपों में जिंदगी गुजारने पे मजबूर हो गए, हमारे गैरतमंद नौजवान कैंपों में जिंदगी गुजारने पे मजबूर हुए, हमारे बुजुर्ग शहरी, हमारे इज्जतदार बुजुर्ग शहरी कैंपों में जिंदगी गुजारने पे मजबूर हुए। और फिर क्या होता था? ट्रक से सामान फेंका जाता था उनके लिए। वो तो गैरतमंद लोग थे। आपने डॉलरों के ऊपर कौन का सौदा किया था? आपने अपना जमीन बेचा था? आपने उन लोगों के ऊपर बमबारी की थी? आपने लोगों को बेघर किया था?
उनकी फिर तस्वीर शुरू कर दी। मुझे याद है मेरे पाकिस्तानियों, याद इसलिए करा रहा हूँ पाकिस्तानियों आप सुनिए, याद इसलिए करा रहा हूँ कि जब हम कैंपों में जाते थे छोटे छोटे बच्चे होते थे 5 साल के 6 साल के, हम उनको कागज देते थे कि इसके ऊपर ड्राइंग बनाओ। दिल दुखता था जब वो ड्राइंग बनाते थे, उसमें एक वर्दी वाला होता था, दूसरा दाढ़ी वाला होता था। उनके जहन पे क्या आप छूटे जा रहे हो? जब वो ड्राइंग बनाते थे तो ऊपर से शेरिंग वाले हेलीकॉप्टर बनाते थे, ड्रोन बनाते थे। आपने हमारे नस्लों को तबाह किया। उनके जहनों पे आपने जंग की, बदअमनी की, दहशतगर्दी की नकूश नकश कर दिए। लेकिन आज जब हम 20 साल बाद अमन हासिल कर चुके हैं, तो याद रखो आज का पुख्तूनख्वा तरक्कियात का पुख्तूनख्वा है, आज का पुख्तूनख्वा पुरान पुख्तूनख्वा है, आज का पुख्तूनख्वा तरक्की चाहता है, खुशहाली चाहता है। आप कहते हो ना पुख्तून ने कुर्बानी दी। एक दिन ये बात करते हैं कि कश्मीर हमारे लिए आजाद किया, हमारे लिए ये किया वो किया, बस बहुत हो गया। हमारे अगर याद रखना है तो जंग में मत याद रखो, पाकिस्तानियों। दूसरी बात, आप ये चीज जब जून में मलाकंड डिवीजन निकल आया तो आपको पता है जब हमने मुजाहिरा किया, हमने बताया कि फिर से हमारे मुस्तकबिल का सौदा हो रहा है, फिर से अमेरिका की गुलामी करके डॉलरों के हवाले से हमें बेचा जा रहा है, तो हमने लोगों को मोबालाइज किया, लोग निकले, तो फिर क्या कहा गया? कहा गया ये झूठ बोलते हैं, प्रोपेगंडा कर रहे हैं, बदअमनी नहीं है। हमने मीडिया को भी कहा, मैं अपनी मीडिया को कहता हूँ, उस वक्त भी मैंने कहा था कि मीडिया के दोस्तों याद रखो, आप तो हमें दिखाओगे, लेकिन दुख ये होगा, दुख ये होगा कि जब तारीख लिखी जाएगी तो आप भी हमारे मुजरिम होंगे। क्यों मुजरिम होंगे? क्यों मुजरिम होंगे कि जब हम अमन के लिए आवाज उठा रहे थे आपने ब्रेकआउट किया, जब हम फरियाद कर रहे थे आपने ब्रेकआउट किया, जब हम डॉलरों के ऊपर हमारा सौदा हो रहा था आपने नहीं दिखाया, ब्रेकआउट किया। आपने दिखाओगे, लेकिन क्या वो मनाजिर दिखाओगे जब धमाका होगा, हमारे कटे हुए हाथ कटे हुए पैर आप दिखाओगे स्टेशनों पे और एम्बुलेंसिस में हमारी लाशों की तादाद गिन के आप दिखाओगे, आप उस दिन का इंतजार करोगे। उस वक्त तीसरी बात हमने क्या की, सुनिएगा सुनिएगा, सब नारे भी लगाएंगे। तीसरी बात हमने क्या की मेरे पाकिस्तानियों, तीसरी बात हमने ये की कि आप अभी कह रहे हो कि दहशतगर्द नहीं आ रहे, पहाड़ खोल दिया है, पहाड़ तोड़ दिया है, लोगों को वापस बुला रहे हो, लेकिन जब ये सब कुछ हो जाएगा आपको पता है कि नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, फिर ये हमारे शहरों में दाखिल हो जाते हैं, आपके गले में वजीरिस्तान, लकी मरवत, पाड़ा चिनार, खैबर, मोमन, बाजौर, औरकसाई, हमारा कुरम, फिर उसके साथ लकी मरवत, फिर बाजौर, स्वात, जहां भी दहशतगर्दी की जंग हुई है उनको पता है कि फिर क्या होता है। फिर कहते हैं आपको सवाल का जवाब नहीं दिया जाता, मीडिया का ब्लैकआउट किया जाता है। नेक्स्ट स्टेप ये होता है कि आपके शहरों में ही आ जाते हैं, फिर आपको चेक पोस्टें लग जाती है, आपके गले में आपको हार पहनाई जाती है, नंबर प्लेट जिन इलाकों में ऑपरेशन हो चुके हैं उनको पता है कि आपको नंबर प्लेट पहनाई जाते हैं। आपसे फिर पूछते हैं कि कौन हो, कहां से आए हो, वो भाई तुम कौन हो, कहां से आए हो, और फिर इसके बाद कहते हैं कि ऑपरेशन करें कि मुजाकिरात करें, ऑपरेशन करें कि मुजाकिरात करें। वो भाई पहले ये बताओ कि लोग तो नहीं थे, आए कहां से? फिर जब हम कह रहे थे तो आप इनकार क्यों कर रहे थे?
जब इनकार किया, प्रोटेस्ट निकला, उनके ऊपर FIR क्यों किए? फिर उसके बाद आप हमसे हमारे घर में पूछते हो कि तुम कौन हो, फिर हमारे ऊपर ही बमबारी? ना भाई, आप इस तरह नहीं चला। आज पता चला कि कोई मीटिंग हो रही है और फिर 7 तारीख को भी मीटिंग बुलाई है। मेरे पाकिस्तानियों, पिशावर के गैरतमंद शहरियों, मैं बताता चलूं, ये आज जो धमाका हुआ है ये आगाज है। अगर आप हर शहरी पिशावर का नहीं निकला तो आपके मुस्तकबिल का फैसला हो चुका है। आज मैं आपको धकेलने का फैसला हो चुका है, आपके ऊपर बमबारी का फैसला हो चुका है। रोक रहा है तो खुद रोको, खुद रोको, खुद निकलो। मेरे पाकिस्तानियों, कल मुझसे रابطہ हुआ, मुझे कल रात कहा गया कि आपने मलाकंड डिवीजन में किया तो किया, अभी आपने पूरे पाकिस्तान में अमर मार्च का ऐलान किया है, ऐलान किया है तो किया है, लेकिन तुम खुद शिरकत मत करो, और अगर शिरकत करोगे आपको पता है कि हुकूमत भी बदल चुकी है और जेल भी हो सकती है, कुछ और भी हो सकता है। फिर मुझे कहा गया, सुनिएगा, क्योंकि मेरे हवाले से फैसला हो चुका है, मैं रहूं ना रहूं, मेरे पख्तूनों, मेरे पाकिस्तानियों, आपने अपने लिए निकलना है, वादे पैगाम देना है कि हम आपके डॉलरों के लिए मजीद ईंधन नहीं बनेंगे। मुझे मुझे फिर कहा गया कि अगर आपने शिरकत करनी भी है तो एक काम करे, पिशावर वाले में शिरकत ना करे। ये भी कहा गया कि कोई भी नारा लगा तो वो आपके खाते में डाल के 6 महीने के लिए आपको अंदर कर देंगे। मेरे पाकिस्तानियों सुनिए, मेरे पाकिस्तानियों, बात पूरी सुने, फिर उसके बाद हम नारों के ऊपर भी आएंगे। फिर कहा गया कि अगर आपने ऐलान किया है तो आप एक बहाना बनाए, कहे कि तबीयत ठीक नहीं है। मैंने कहा कि बिस्तर पे भी पड़ा हूं ना, फिर भी मैं पिशावर जाऊंगा। तो मेरे पाकिस्तानियों, तो मैं आपको ये बात क्यों बता रहा हूं कि जब हमने सवाल पूछे, सवाल यहां पे मैं पूछ रहा था, मुझे सरद पार से मारने की धमकी आ गई। ओ भाई, ये तरीका समझाओ कि सवाल इससे कर रहा हूं तो वो क्यों धमकी दे रहा है, सवाल उससे कर रहा हूं तो ये क्यों धमकी दे रहा है। मुझे मेरे लोगों को ये समझाओ कि अगर मैं उसके खिलाफ हूं तो इसका मतलब है कि मुल्क के हक में हूं, तो अगर मुल्क के हक में हूं तो धमकी आप क्यों दे रहे हो और वो क्यों दे रहा है, ये तरीका हमें समझ नहीं आया। फिर मेरे पाकिस्तानियों, अब हमने क्या करना है, अब हमने क्या करना है और आगे क्या होने जा रहे हैं? देखिए, फर्क एक है, आप लोगों ने धोखा नहीं खाना। मैं सबको कहता हूं, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज के वर्कर्स हैं वो मेरी बात सुने, मैं एग्रेसिव हूंगा, मैंने पार्लियामेंट में तकरीर करता हूँ, मैं जज्बाती अंदाज में अपनी बात पहुंचाता रहूंगा, लेकिन जब मेरे मट्टी की, मेरे पाकिस्तान के अमन की, मेरे शेरों की जिंदगियों की बात आएगी, आप सब मेरे लिए काबिल इज्जत है, आप सब भी इसके लिए आवाज उठाओ, हम इसमें साथ हैं। इसमें कोई सियासत नहीं होगी, सियासतें बाद में हो सकती है, लेकिन हमारा सौदा नामंजूर है। फर्क क्या था मलाकंड डिवीजन ने क्या किया? आपको लोग तकसीम करेंगे, आप में साजिशें होगी,
बयानियों की जंग होंगी, आपके अंदर नफरतें पैदा की जाएगी। लेकिन हमने नफरतें नहीं फैलाई, हमने जब अपील की तो मैंने लाहौर से भी अपील की, मैंने इस्लामाबाद से भी अपील की, मैंने कराची से भी अपील की, मुल्तान और क्वेटा से भी अपील की कि मेरे पाकिस्तानियों, अगर जनाजा पेशावर में धमाका होगा तो इस आग की तपिश लाहौर, कराची, मुल्तान, इस्लामाबाद और क्वेटा भी महसूस करेगा, जनाजा फिर सब क्या उठेगा। अगर 80,000 शहीद हुए और आज पेशावर के हमारे 100 से ज़्यादा पुलिस वालों के जनाजे उठे तो हमारे FC के भी जनाजे उठे हैं, हमारे फौज के भी जनाजे उठे हैं, हमारे शहरों के भी जनाजे उठे हैं। غالو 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 مون پخ پلا خورا مون پخ پلا خورا مون پخ پلا خورا مون پخ پلا خورا نمنو نمنو جنگولا نمنو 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 مون پخ پلا خورا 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 میرے پاکستانیوں اب ایک کام کرنا ہے آپ لوگوں نے اگر سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں اگر گھروں سے باہر نکلتے ہیں تو ایک پیغام دے کہ اگر کسی نے یہ جب امریکہ یہاں سے گیا گیم سمجھو جب امریکہ یہاں سے گیا تو امریکہ جاتا کبھی نہیں ہے ये इनका थानेदार है, थानेदार वो करता क्या है कि वो अपना असर रसूख चाहता है। असर रसूख के लिए अफगानिस्तान से तो भाग गए, ईरान ने जगह नहीं देनी, इंडिया बराबरी पे ताल्लुकात रखेगा, यहां पे डॉलर दिखाओ जगह बहुत है। तो दो और सवाल पूछे सोशल मीडिया पे। पहला सवाल आपने पूछ लिया कि अफगानिस्तान में आपकी क्या बातचीत हुई थी। मैं एक सवाल करता हूं, मेरे ऊपर इस पे FIR दर्ज हुआ बगावत का। मैंने सवाल पूछा कि MNA में था, हुकूमत मेरी थी, लोगों ने मुझे मुंतखब किया, तुम कौन होते हो अफगानिस्तान में मेरे मुस्तकबिल के फैसले करने वाले। पहला सवाल आपका ये होगा कि लोग आप हो, शहरी आप हो, मट्टी आपकी, घर आपका, अमन आपका, जिंदगी आपकी, तो ये तुम हमारे बाप लगते हो कि तुम हमारे फैसले करोगे। दूसरा सवाल कि बाढ़ लग चुकी है तो ये बाढ़ से लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, पहले तो मुझे मेरे अरबों रुपए का हिसाब दो ना जो मेरे बाढ़ पे लगा था। तीसरा सवाल कि क्या अमेरिका को पाकिस्तान में अड्डे दे दिए गए हैं या देने वाले हो। चौथा सवाल कि क्या अमेरिका को फिर से एयर स्पेस इस्तेमाल करने की इजाजत मिल गई है या देने जा रहे हो। और पांचवा कि पहले कहते हो कि अमन है, फिर हमारे खिलाफ बयान देते हो, फिर ट्वीट्स देते हो, फिर प्रोपेगंडा करते हो, फिर कहते हो कि सभी इकट्ठे हो जाओ कि बात करें, कि ऑपरेशन करें, कि मुजाकिरात करें। वो भाई अमन था, ऑपरेशन कहां से आ गया। और फिर सवाल कि जब मलाकंड से हमने लोगों को वापिस भेज दिया तो लेकिन मरवत में और बनू में लोग कहां से आ गए। बनू सिटी डी कंपाउंड में क्या हुआ, कुरमाऊ रक्सई में क्या हो रहा है, लेकिन मरवत में क्यों फायरिंग हो रही है इस वक्त, उनका क्या कसूर है। यार सोचो यार, 2004 में जब वजीरिस्तान में ऑपरेशन हुआ, आप वजीरिस्तान वाले से पूछो, 2023 आ गया है, आज तक उनके घर आबाद नहीं हुए, आज तक उनकी मुकम्मल वापसी नहीं हुई। कब तक बेघर रहेंगे, कब तक बाहर रहेंगे, कब तक चोर पुलिस का खेल चलता रहेगा। बंद कर दो इसको, खत्म कर दो इसको, ना करो हमारे साथ जुल्म, ना करो हमारे खून का सौदा। तो मेरे पाकिस्तानियों, आपने ये तमाम सवाल पूछते हैं और बाकी पाकिस्तान को अपील करनी है, आपने उनको बताना है कि ये फैसले होने जा रहे हैं, हमारा साथ दो। तो क्या आप ये तहरीक चलाओगे, चलाओगे? अगर ये फैसले करते हैं, आपके खून का सौदा करते हैं, तो इसके खिलाफ निकलोगे, निकलोगे, खड़े रहोगे, लड़ोगे इसके लिए, और आप बताओगे कि डॉलरों का पूजा आपने करना है, हमने नहीं करना। आपने आपने
ड्रोन की इजाजत देनी है तो हमारी मट्टी पे हम इजाजत नहीं देंगे। आपने किसी को आज किसी एक से मोहब्बत, कल दूसरे से मोहब्बत, आज इसको अंदर डालो कल उसको अंदर डालो, आज ये बागी कल वो गद्दार, ये सिलसिला बंद कर दो, ये सिलसिला बंद, ये सिलसिला, ये सिलसिला मेरे पाकिस्तानियों, पुख्तुनख्वा पुलिस, पुख्तुनख्वा पुलिस, पुख्तुनख्वा पुलिस, पुख्तुनख्वा पुलिस, पुख्तुनख्वा पुलिस, मुंह पखपला खौरा, मुंह पखपला खौरा, मुंह पखपला खौरा, मुंह पखपला खौरा, ग्वालू ग्वालू, ग्वालू ग्वालू, ग्वालू ग्वालू, ग्वालू ग्वालू, जमा पुख्तनो, وای کلا پختو کلا مذهب کلا پشرمی وجنی کلا پختو کلا مذهب کلا پشرمی وجنی یا ما پختون ډیر په هنر می وجنی زما پختنو ټول خبره ده غدا چې په سره سره طریقې وجنی زمونږ دلته مو ته امن ده امن وو تپوس خو وکاو کنه چې سلو پینځه کاله کې دماکې نه کېده یک دم دماکره کم تر پر آلا چی پول تا پتو لگی دلا چی کم تر پا او او ویلکم ورته وایو ویلکم ورته وایو ټول مرګرو ته کم نه مرګره لا ټول ته ویلکم وایو نو چې امنو سلو کلار څخه ټکو یک دم دغه چل شروع شو نن په لکه مروت کې حالات ډیر خراب دي زما پښتنو په لکه مروت سره چاته روشته زمونږ لري لکه مروت والا د پوسو کوي نن په دیو باندې شروع شوی دا په ملکان کې وزغلولو د بل تر بیره باندې شروع وکړه کته زه دغه تر په وزغلولو د بل تر په شروع کې خو ټول ورته ودرېږي ښه ټیک ټیک او طریقه یې ډېره سمپل ده اول به درته وایي چې ښه ټیک دی بیا به درته وایي چې قلار شه بیا به درته وایي چې جیل ته اچوم بیا به درته طالب دم کې درکړي بیا به درته رابل دم کې درکړي د مونږ په سوال کې چاته پوه شو کله چې اپرېشن وشو وي دا هغه ښه وو که دا ښه وو وي هغه فرښتې وې دا اولیا کرامو ټول چلې مونږ ته جوړ کړی وو پوهیږي که نه پوهی که نه په ما ټول وایې ما ته یې راوې جواب راکوې چې ټول پکې په شریکه یو زما پښتنو چل دغه دی ساده خبرې ختمې شوې دي ډالرې ختمې دي او ډالرې ټولې خوړلې دي ډالرو لپاره کاروبار پکار دی او کاروبار کم دی کم دی کاروبار نو ودروئ به که نه ودروئ به وای ورته چې مونږ نه منو ستاسو دا کاروبارونه نه منو ډالر سودا نه منو لا جنګونه نه منو لا شیزونه بس دی ډېر یې وکړه زما پښتنو خبرې خبرې ټولې وشوې تاسو ټول چارج یې خبرې پکې دومره نه کېږي ټول پرې پوهه ساده خبره ده څوک به ستاسو دپاره نه ودرېږي سیاسي جوماتونه که هغه هره پارټي هره پارټي که په فیصلې کې کم خلک ناستې که هغه هر څوک که طاقتور والا هر څوک یاد ساتئ په دې کې به خپله خبره په خپله باندې کوئ تاسو د ملکن خلک لیدلي وو څنګه راوتي وو لیدلي وو نو بیا یې وله داسې داسې یې وزغلول وایي چې خپو سیلۍ دې نه کړه دغسې به یې زغلوئ دواړه به زغلوئ ودرېږئ به ورته د خپل ځان لپاره ودرېږئ یار د خپل بچو د مستقبل لپاره ودرېږئ ولې به بې کوره کېږو یاره
ولی په کمپونو کې ژوند تېرو پښتانه پښتانه د خپل چار دیوارۍ نه بار زموږ زنانه چا نه دي لیدلې ته راځئ په کمپونو کې زما زنانه ټایم تېروي څلور څلور کاله لس لس کاله هغو تېر کړل زما ماشومان په کمپونو کې په ګولو باندې لوړ شو زما بزرګان چې کله ډزو شي په ګاډو کې په ګاډو کې په ګاډو کې خلکو نیولي وو او کمپونو ته یې وړل ولې دا مناظر بیا لیدل غواړئ لیدل غواړئ نو چې نه یې لیدل غواړې خدای رسول ته وګورئ ځان لپاره ودرېږئ زما زما پښتنو زما پښتنو زموږ یو مقصد دی او د دې لپاره په کور کور پیغام ورکئ په کور کور پیغام ورکئ چې یو مقصد دی زمونږ امن زمونږ په امن باندې به سمجھوته نه کیږي او زمونږ په امن باندې به موږ سمجھوته په هیڅ قیمت باندې نه کوو یاد ساتئ که تاسو ونه درېدئ او کم کس ته خبره کوي یو یو به درنه چتئ یو یو جنازه به درنه چتئ او دغسې به پښتانه خوار ساتل کېدو پلینینګونه کیږي د خپل مستقبل لپاره به ودرېږئ سوشل میډیا استعمالوئ سوشل میډیا استعمالوئ د لږ ټایم لپاره پارټیانې پرېږدئ زما پارټي هم پرېږدئ صرف د امن خبره پکې وکئ زمونږ دویما زخپل تاجر برادرې ته وایم چې ما ته یاد شي ما په پېښور کې سبق وی د هر جمعې په ورځ باندې به خبر راتو د جمعې د مانځه نه مخکې به مونږ دا سوچ کوو چې یا الله خیر نن به کوم ځای کې دماکه کېږي د جمعې د مانځه په ټایم باندې به کله په خیبر بازار کې کله په اشنګرۍ کې کله په یونیورسٹی روډ باندې په یو یو ځای به دماکه کېده زمونږ کارو په ورځ ته باشي وو که نه نو زمونږ تاجر برادرۍ ته وایم که یو ورځ تاسو خپل کاروبار بند کئ نو د لس کاله بندېدو نه به تاسو ځان وساتئ یو ورځ کار بند کئ او ودرېږئ نو تاجر برادرۍ زمونږ تاجر برادرۍ ولاړ ده ستاسو د تور ټولو طرفه ورځ وایم چې یو ورځ تاسو په ټول پېښور کې الټال وکئ چې د لس کالونو ځان ځان وساتئ د لس کال لپاره ځان ټیک کئ یو تاسو حمایت کوئ یو ورځ تاسو ودرېږئ یا مارچ وکئ بهر ته راوځئ په شریکه ودرېږئ ټول سټوډنټ ټاون ته د یونیورسٹۍ په یونیورسٹۍ کې هر هاسټل ته هر کالج ته هر کلاس ته لاړ شئ تاسو ټول سټوډنټ ټاون پکې سونه دي سټوډنټ ټاون پکې سونه دي تاسو ټول سټوډنټ ټاون د امن ترجمانان فیض احمد سالاران فوی کم سټوډنټان ته شرکت کړلې تاسو د ټول د امن سالاران فوی تاسو به هر کلاس ته ځئ هر کالج ته بځئ هر یونیورسٹی ته بځئ سټوډنټان به راوباسئ د یو مقصد لپاره کم مقصد غواړو زما پښتنو که تاسو دا کار وکړو دا په سفات کې شوی وو امن برقرار شو او چې امن برقرار شو ولې زمون په درې ورځې د اختر په سواد کې 60 ارب روپو کاروبار شوی وو ولې بیا د خلکو کاروبار تباه شي صرف زما په حلقه کې په 2013 نه مخکې 115 سکولونه تباه شي وو ولې بیا سکولونه تباه شي زمونږ انفراسټرکچر تباه وو زمونږ سیاحت تباه وو بلکې کله به چې مور دلته مونږ ته یو بل کلچر راغلی دی وایي قرباني ورکړه مور خو ماشوم سبق نه دی کړی وو جنازې راوستلو خو یې نه ولې کوله چې قرباني ورکړه دا قرباني ته ورکه که نه ورکه یې ته یې ورکه زما ورورو زما پلارو تاسو مشران چې کله خپل کاروبار نه وځي او لاش یې کور ته راوړي وایي قرباني ورکړه دا قرباني ته ول نه ورکه ومن له زه قرباني ورکوم زما پښتنو د دې لپاره واسط کوي زما قرباني یادوئ هغه یاده کوي ماره زما حق راکوي زما امن مه تباه کوه زما خلک مه خرڅوه
Zamara vine sau damacoa. Zamara paradadira. Eu am răspătit banii ocele. 3 minute tu tarana. A 2 minute clipo. Pe curbanii ori care o pace ori tovară că e capără hătma. Da, da și zuna. Da și zuna de rușu. Hala cu ica na. Voi machi unde se ucă câriu. Oaspătul cășii. Mă arte o capără oca. Pe 2007 chici căla. Să mungă la tăra bidel că na. Ai o bună خبره زدا علي وزير د پارانند تل دي زين आवाज پتول غړما چې علي وزير زنده باد باندې پایار شوې ده اف آی آر پټول پټیانو باندې کیږي وا وا او جما ما خپل خبر ته پیری زکو اف آی آر پټول باندې کیږي په ما سوال لسه اف آی آر شوې ده پکا وته څه شي دځا کې خبرې کوم وي ده غدار ده زما پختنو علی وزیر زمانه تم شویره او بیام پا جل کی ناسته دا کم قانون ده دارا چاپ مرزی بانی التناسته او بلو او رای راو انوار کم چی زما استا پختن رور نقیب الله می سود شید کرده او آغا راو انوار چی سلور سو کسانی من کرده دی آغا ام بری شو خو علی وزیر و پا جل کی ناسی شیم شیم امن غارو امن خوارو کی پی کی پولیس زندہ باد سادہ کی پی کی زندہ باد آزادی زما پختنو نقیب الله مې سوچې شو زما ستا پختون ور ده زما پختونو نقیب الله مې سوچ زمونږ او تاسو ورو زمون او وزیرستان سری تعلقو پاپوری تعلقو شهید شو تاسو قتل او کنه ټولو ته څنګه راو انور آزاد ده وزیر بلوچ چا په خپل باندې چیټی کې حلفیه بیان ورکړل ده وای ما بر پولیس په موبایل کې خلک چوتول خاص کر زمون پښتانه په کراچۍ کې دا غو سر باندې کټکو دا جیټی ما پارلیمنت کې جیټی پړاو کړو کې ساده ما تقریر اوریدلې او وی په سر به مولا فوټبال کو اغه امبري کو ته مولا کم پیغام راکې یارا ته مو سره څه کول غواړي دا ملک زما ده زه دوی ته په اردو کې وایم یہ ملک ہمارا ہے ہم یہاں پہ کرایہ دار نہیں ہم اس کے مالک ہیں اس ملک کے ادارے ہمارے ادارے ہیں اس ملک کا ہر شہری ہماری لیے قابل عزت ہے اس ملک کا امن ہمارا امن ہے لیکن تم کیوں نفرتیں پیدا کرتے ہو کیوں تم ہمارے ساتھ ظلم کرتے ہو تم کیوں ہمیں تقسیم کرتے ہو تم کیوں ہمارے گھر میں آگ لاتے ہو ایک بار پھر میرے دوسری بازو پہ وہ شمشیر ہے جو اس سے پہلے بھی میرا نصف بدن کاٹ چکی اسی بندوق کی سالی ہے میرے سمت کے جو اس سے پہلے میرے شہرک کا لہو چاٹ چکی پہ وہی آگ درائی ہے میری گلیوں میں پہ میرے شہر میں بارود کی بو پھیلی ہے پھر سے تو کون ہے میں کون ہوں آپس میں سوال پھر وہی سوچ میں آنے منو تو پھیلی ہے آج ہم ایک مطالبہ کرتے ہیں مطالبہ ہمارا یہ ہے کہ ہمارے امن کے اوپر سمجھوتا نہیں ہمارا سودا کسی بھی طرز میں منظور نہیں ہمیں کسی کی جنگ میں ایندھن نہ بناؤ اور اگر اس کے لیے ہم آواز اٹھاتے ہیں تو ہمیں غدار مت کہو ملک ہمارا ہے ہمیں باغی مت کہو ملک ہمارا ہے زمین ہماری ہے لوگ ہمارے ہیں امن میرا ہے شہری میرے ہیں اور اگر غداری کی بات کرنی ہے تو سن لو تم نے ہر عہد میں ہر نسل سے غداری کی تم نے بازاروں میں عقلوں کی خریداری کی اب کہ تم مجھ سے میری جن سے گرا مانگتے ہو اب کہ تم مجھ سے وفاداری جا مانگتے ہو
जाओ ये चीज किसी मदासिरा से मांगो, टाइपी वालों से दौलत की सदा से मांगो, मुझसे मांगोगे तो खंजर से आदू बोलेगा, गर्दन है काट भी दोगे तो लहू बोलेगा, तुमने हर अहद में हर नस्ल से गद्दारी की। मेरे पाकिस्तानियों, मैं आपसे इजाजत चाहूंगा, एक ही मकसद है। मुझे यहाँ पे आने से पहले इतला दी जा चुकी है कि पेशावर के प्रोग्राम में शिरकत करोगे तो दो काम होंगे, या तुम माइनस होगे या जेल जाओगे। अगर इन दोनों में से कोई भी काम होता है तो आप लोगों ने क्या करना है, अपने अमर के लिए खड़े होना है। आपको पता है कि अमर किससे लेना है? पता है आपको? पता है कि आपका सौदा कौन करता है? आपको पता है कि आपको इंजल क्यों बनाता है? आपको पता है कि डॉलर के ऊपर कौन आपको बेचता है? तो आपने अपना अमन मांगना है, समझौता नहीं करना। मैं आपसे ज्यादा चाहूंगा, अल्लाह आपको हमेशा अमन में रखे, खुशहाल रखे। समा मुंग हुए जमुंग मरगरी हुई जमुंग मरगरी हुई वेम वेम जमुंग मरगरी हुई जमुंग मरगरी हुई दा जमुंग शहीद अमन वालू अमन वालू मुंह पख पला खाउरा मुंह पख पला खाउरा मुंह पख पला खाउरा मुंह दख पल बहादुर पुलिसानो एहतिसाब वालू मुंह दख पल बहादुर पुलिसानो मुंह दख पल बहादुर कुम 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 ये मासूम बच्ची, ये मासूम बच्ची हमारी बहादुर पुलिस की ये मासूम बच्ची हमारे बहादुर पुलिस जवान की बेटी है, बच्ची है। यहाँ पे इनके घरवाले सारे आए हैं, मैं इनको क्या कह सकता हूँ, मैं इनको क्या कहूँ? ये अपना एहतिसाब मांग रहे हैं, ये सवाल पूछ रहे हैं कि इस बच्चे को क्या जवाब दे। मुझे कह रहे हैं कि इस बच्चे को लोगों के सामने कर दो और पूछ लो इन ताकतवरों से, इन लोगों से, कि इस बच्ची का क्या कसूर था, इनके घरवालों का क्या कसूर था। 10-10 करोड़ पैकेज दिया जाए। कोई जवाब आपके पास है? बंद कमरों में फैसले करने वालों, लोगों के खून का सौदा करने वालों, आपके पास इसका जवाब है? हम इस तरह 100 से ज्यादा हमारे पुलिस जवान शहीद हुए हैं। कल मैं अपने 6 बहनों को देख रहा था, उनका अजान أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين زاد مراد بھائی تداو گارنٹی در کوما او شیبا شریف تا توما تا خوئے چ کے پیچھے گورنمنٹ دی موہر نہیں ما من بد خپل دا شہادت بچو خیال کو زبد دی بچو تعلیم چ کم دے پرائیویٹ سکول کے فری ور کو تا جان وزیر زا آئی جی سیب تغیر ما تا دا دی شہدہ کار جوڑ کا منگ با دا دی ودونو کی دی سر اخلاص کاؤ منگ با دی لی یونیفارم اونو فری ور کاؤ منگ با دی لی خپل وینو ور کاؤ خو بارحال زد داستا بلا خبر دا کاؤ ما جو وقت سمو بحمل اللہ جمعیہ ولا تفرکو
تفرقی کی مبروزه تاجر برادری دا اول بسبا وینزی بیا به خیبر پختونخوا پولیس سره روغی وینه بزی تاسو ټول خیبر پختونخوا پولیس سره ولاړی مراد خان تا ویل چرتال ارتال بارے کی تو رزو ڈاکا تم مگ تے ٹیم آیا انشاءاللہ پخور ہر تاجر عمران خان سره ولاړو او ولاړ بئی منگا تا سره ولاړیو والسلام محمد عاطف زمونگا زمونگا خبردار چے دی ماشومے ټول تعلیم مون ډیر ټول کر کور والا چې کا خرچ را خو چھتا شوا خدا حل نه ده د کم ټیم پور وسمو جنازه چوتی کی مون بیر اغو خرچ چوتو دا حل نه ده چې زمو جنازه چوتی کی ا داخیره بعد مون گی لانات کو مون تا یو بل کلچر راغره ده و اسپیټال تا اول سوک لاړو جنازی را سوک لاړو سوک لانړو ظالمانو جنازی ولی چوتی شي ا دې جواب را لا کای ولی جما خلق مرشی دی جو امر الله کای اسپیټال ته تصویرون لمرازای اسپیټال زما شهریان ولی راشی دی جو امر الله را کای دا سوال نو کای اجازه تواړه ما یو خبره یا ساتي زما پختنو اچھا بس خوخی ما اچھا او بل خوخی اچھا بس زمانه نظر نه پرتی اچھا بل بل چا سر نه پرتی و اوره و خیر اچھا با ستاسو اچھا با یو لیډر خوخی اچھا با نه پرتو نه ستاسو کې مملو ډیرو خلکو زمانه نه پرتی خو زما پښتنو که مونږ ما کتلی ده که نه زما په کور چې کله بمبارو شوه زما مور ولګېدله د پنځلسو کالونه زما مور په کټ پرته ده پیرالایز ده زما کور په 2008 کښې راتاو شوی و زما یو ورور دی هغه ته ګولۍ لګېدلی و زما سره چې کوم د مونږ صدر صاحب ولاړ دی ټریډرز والا د والد صاحب شهید شوی و دا زمونږ د هر کور قصه ده مونږ واړو په هغه ټایم کې وس مونږ را لوی شوي یو مونږ په هغه ټایم نه پوهېدو اوس مونږ پوهېږو مونږ په هغه ټایم سوال نه شو کولی اوس خدای پاک آواز را کړی دی پر پټونی به مونږ نور نه برداشت کوو مونږ نور پر پټونی نه منو که نفرت یو دی او که مینه یو ده د خپل مقصد دپاره وشئ یوه ناره به وهو چې یه دهشتګردی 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 بم دماکې بم دماکې بم دماکی غوالو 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 مون په خپله خاوره مون په خپله خاوره مون په خپله خاوره زما پښتنو که د پاکستان او دنیا پار ګوټ کې ئ ټایم راغلی دی دا یوه میاشت په تاسو ته مستقبل فیصله کوي چې دماکی غواړئ بمونه غواړئ لاسونه غواړئ او که امن غواړئ که ودرېدئ که ودرېدئ امن دی که چپ پاتې شوئ پر پټونې دی.